बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे हम तीन अहम इश्यूज़ के हवाले से। कामरान टेसोरी का मैंने आपको बताया था, गवर्नर जो सिंध हैं उनको, उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमा दर्ज करवाने वाला बेचारा मुलज़िम था उसको एक नए मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया है। उसकी तफ़सील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लाहौर एयरपोर्ट पर दो रियासती इदारे आपस में लड़ पड़े हैं और उनके एहलकारों की आपस में शदीद मार कुटाई हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और साथ हम बात करेंगे सिंध में अनोखा काम हुआ है, बदउनवानियों पर निकाले गए और जिनको टर्मिनेट कर दिया गया था अफसरान को, बदउनवानियों पर और जो करप्शन जिन पर साबित हुई थी, सज़ा याफ्ता थे, उनको दोबारा ओहदों पर बहाल कर दिया, जिसकी वजह से जो अहम अफसरान हैं उनमें तशवीश की लहर दौड़ गई है कि ये क्या तरीका है कि जो करप्शन करे इसका मतलब है उसी को इज़्ज़त दी जानी है और उसी ने ही दोबारा हमारे ऊपर मुसल्लत होना है। तो फिर ये मामला तो चल गया। अब वो तो मुलाजिम हैं। यहाँ तो हमारे मुल्क में जो हमें कल तक बताया जाता था कि इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क किया, मुल्क के कर्ज़े इनकी वजह से, मनी लॉन्ड्रिंग इन्होंने की, मुल्क को इन्होंने बदनाम किया, इन्होंने मुल्क की फ़लाँ जो चीज़ें हैं वो बेची हैं, सारा कुछ हमें बताया जाता था। और फिर जब वो हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया तो यहाँ तो अफसरान हैं, अफसरान का तो फिर कोई कसूर नहीं है। जहाँ जिस पर 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का फ़र्द जुर्म आयद होनी थी और जिस आसिफ ज़रदारी पर 36 अरब के जाली अकाउंट्स के केसेस थे, उनको अगर हुक्मरान बना दिया जाता है तो फिर ये तो चीज़ ही कोई नहीं है। संगीन बदउनवानियों के इल्ज़ामात पर नौकरी से बरतरफ मुलाजिम को महकमा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन में असिस्टेंट डायरेक्टर लैंड के अहम ओहदे से नवाजे जाने पर अफसरान में परेशानी बढ़ गई है। और इतने बड़े ओहदे पर एक सज़ा याफ्ता, करप्शन पर सज़ा याफ्ता शख्स को लगा दिया गया है। सीनियर अफसरान ने नायब और एंटी करप्शन से तहकीकात का मुतालबा किया है कि ऐसे कौन से हुकूमती लोग हैं जिन्होंने एक करप्ट बदउनवान शख्स को इतना बड़ा ओहदा दे दिया है। हुकूमत सिंध ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन, अब आप कितना अदब से नाम लिखा है, ये पूरा नाम है, ऑफिशियल नाम है, और करतूत देखें। और जो तरबियत करके गए हैं वही होना है कि के ज़रिए सिंध के 23 अजला में बेघर अफराद को 120 गज रकबे के 50,000 मुफ्त प्लाट्स की फराहमी के मनसूबे में मुबैना जालसाजी के इल्ज़ामात पर महकमे के 26 मुलाजमीन को 6 मई 2014 को एक ऑफिस ऑर्डर नंबर के ज़रिए मुलाजमत से बरतरफ कर दिया था। 2014 में बरतरफ किया गया था। ये एक स्कीम इन्होंने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन के नाम से शुरू की थी। 50,000 प्लाट इन्होंने तकसीम करने थे, 120 गज का एक प्लाट था। उसमें बदउनवानी और करप्शन की बुनियाद पर इन्होंने 26 मुलाजमीन को फारिग किया। मज़कूरा लिस्ट में तीसरे नंबर पर कलीमुल्लाह घुंगरू इनका नाम था, इस साहब का नाम था। महकमे के ज़राए के मुताबिक मज़कूरा कॉन्ट्रैक्ट मुलाजिम ने बेघर अफराद के लिए शुरू की गई प्लाटों की स्कीम को बदउनवानियों की नज़र करते हुए 90 हज़ार में प्लाटों की फ़रोख्त शुरू कर दी थी। अब वो जो 90 हज़ार में प्लाटों की फ़रोख्त कर रहा था, वो उसकी औकात थी कि वो 90 हज़ार अपनी जेब में लेके जाता, वो तो 5,000 लेके जाता होगा, 85 हज़ार तो बिलावल हाउस पहुँचते होंगे, तो फिर उसका कसूर तो कोई नहीं है। बहरहाल 90 हज़ार में उसने फ़रोख्त करना शुरू कर दिया, जिस पर आला हुकाम के नोटिस और हदायत पर तमाम मुलव्वस अफराद को मुलाजमत से बरतरफ किया गया था। ताहम बाद में करप्शन के इल्ज़ाम पर मुलाजमत से बरतरफ किए जाने वाले कलीमुल्लाह घुंगरू एक मरतबा फिर SMBBT में असिस्टेंट डायरेक्टर लैंड के अहम ओहदे पर अपनी तैनाती करवाने में कामयाब हुए। कलीमुल्लाह घुंगरू को 10 फरवरी 2022 को 6 माह के लिए कॉन्ट्रैक्ट पर पहले रखा गया सिंध हुकूमत की जानिब से। उसके बाद से बगैर किसी मजाज अथॉरिटी की मंजूरी के उस कॉन्ट्रैक्ट में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है, जिसमें SMBBT और LDA के महकमा एडमिनिस्ट्रेशन के बाद करप्ट अफसरान ने अपना किरदार अदा किया। बदउनवानियों पर मुलाजमत से बरतरफ किए गए शख्स को दोबारा इसी ओहदे पर कानूनी तकाजे पूरे किए बगैर तैनात करना सर्विस कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। और मज़े की बात यह है कि कलीमुल्लाह घुंगरू को मुलाजमत से बरतरफ किए जाने से पहले जिस तनख्वाह पर भर्ती किया गया था उसमें मज़ीद 200% इजाफा करके असिस्टेंट डायरेक्टर लैंड के अहम ओहदे पर तैनात किया गया। और इस बुनियाद पर फिर जो है वो हर सूरत में ये जो अफसरान हैं वो कहते हैं कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और पता चलाया जाए कि इतनी बड़ी कानून के साथ खिलवाड़ कौन कर सकता है। और वो अगर जाएगा मामला तो मुराद अली शाह तक जाएगा, मुराद अली शाह से आगे वो बिलावल तक जाएगा, आसिफ जरदारी तक जाएगा, और फिर मामला वहाँ रुक जाएगा और वही घुंगरू वहाँ पर जो है वो घुंघरू डालता रहेगा। दूसरी जानिब कामरान टेसोरी के खिलाफ चोरी का मुकदमा दर्ज करवाने वाला जो बेचारा माफ़ी भी मान चुका है, उसके बावजूद जो गवर्नर सिंध की जानिब से और सिंध पुलिस की जानिब से उसको इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। अब उनको
نئے مقدمات میں، یہ جمہوریت کے نام پر کالک ہیں۔ یہ جمہوریت کا اگر نام لیں تو ان کو لوگ ان کے چہرے مال دیں کہ یہ جمہوریت کا نام لینے کے بھی قابل نہیں ہیں۔ بلاول زرداری پوری دنیا میں جا کے جو اپنی سی وی لے کے گھومتا پھرتا ہے، وہاں جو آکاش جو سینئر ملازم ہے بول ٹی وی کا، وہ ہندو فیملی سے ہے، اس کو اغوا کر لیا جاتا ہے اور کوئی بتانے والا نہیں ہے کہ وہ کیا ہے، اور اس کی والدہ کہتی ہے کہ کیا اس وجہ سے اغوا کیا گیا کہ وہ ہندو تھا۔ اس حد تک ظلم کیا جا رہا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ بہرحال کامران ٹیسوری کے خلاف 15 سال قبل موٹر سائیکل چوری کا مقدمہ درج کروانے والا مدعی مقدمہ، جس میں کامران ٹیسوری گرفتار ہوا اور پھر پولیس وین سے فرار ہو گیا تھا۔ کیا بندہ لگایا ہے انہوں نے گورنر سندھ، کیا بات ہے ہماری۔ اچھا، مجاہد علی اور نثار میمن کے خلاف پولیس نے گٹکا برآمد کرنے کا مقدمہ درج کر دیا ہے۔ ضلع بدین میں 2008 میں یہ مقدمہ درج کرنے والا جو مدعی تھا کامران ٹیسوری کے خلاف، اس کے اوپر گٹکا برآمد کرنے کے مقدمے میں اس کو نامزد کر دیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان کے قبضے سے خشک گٹکے کے 20 پیکٹس برآمد ہوئے، جس پر ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ پولیس نے دونوں ملزمان کو بدین کی مقامی عدالت میں پیش کیا، جہاں جج مجاہد خواجہ اور نثار میمن کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ شکر ہے کہ ان پر کوئی 400 اور کوئی افیون وغیرہ نہیں لگا دی، نہیں تو وہ ساری زندگی سڑتے رہتے جیل میں، کیونکہ انہوں نے 15 سال پہلے گستاخی کی تھی۔ ان کو کیا پتا تھا کہ ایک چور کو گورنر بنا دیا جائے گا یا ہمارے اوپر ایک کرمنل کو مسلط کر دیا جائے گا۔ بس ہمارا ایک نظام ہے اور ایسے ہی چلتا جا رہا ہے۔ لاہور ایئرپورٹ میں سول ایوییشن کے ملازمین اور اہلکار اور ساتھ ان کے ایف آئی اے کے اہلکار، ان کی آپس میں لڑائی اور مار کٹائی، اس کا جو خبر ہے وہ اور یہ انتہائی افسوسناک معاملہ ہے۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر سول ایوییشن اور ایف آئی اے کے درمیان لڑائی مار کٹائی کے بعد ایف آئی اے حکام نے سول ایوییشن ملازمین پر مقدمہ درج کر دیا، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ اب سول ایوییشن مقدمہ نہیں درج کر سکتی تو وہ نہیں کرے گی، مار کٹائی کا مقدمہ ایف آئی اے درج کر رہا ہے۔ لاہور ایئرپورٹ پر حالات کشیدہ ہو گئے۔ مقدمہ درج کرانے کے خلاف لاہور ایئرپورٹ پر سول ایوییشن ملازمین نے ایف آئی اے کے خلاف احتجاج اور نعرے بازی کی۔ صورتحال کے باعث ایئرپورٹ پر فضائی آپریشن میں تعطل پیدا ہو گیا۔ ایئرپورٹ کے جو مختلف ہال ہیں وہاں مسافروں کا شدید رش لگ گیا۔ یہ دو ادارے، دونوں وفاقی ادارے آپس میں جو ہے وہ لڑ پڑے اور بدنظمی پیدا ہو گئی، جس پر مسافروں نے سول ایوییشن حکام کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ مسافروں کا کہنا تھا کہ فضائی آپریشن روا رکھنے کی ذمہ داری سول ایوییشن نے خود ہی فضائی آپریشن میں رکاوٹ پیدا کی اور یہ تماشا کیا، اور اس بنیاد پر کسی بھی صورت میں ہم جو ہے وہ ان معاملات میں پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور عوام کے ساتھ ظلم تو عوام کے ساتھ ہو رہا ہے نا۔ عوام یہ کہتی ہے کہ جی ہم اگر ایئرپورٹ پر آئے ہیں اور دو وفاقی ادارے ہیں اور وہ ایک دوسرے کی گربان پکڑ کے کھڑے ہیں اور اتنا وہاں ہنگامہ ہوا کہ میدان جنگ بن گیا، اور اس کے باوجود جو ہمارا نظام ہے وہ ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی ان کے خلاف کارروائی کرنے والا نہیں ہے، کوئی ان کو جو ہے وہ ان کے خلاف جو عوام کو ذلیل کیا گیا، کوئی عوام کو کمپنسیٹ کرنے والا نہیں ہے۔ جس بندے کی 4 گھنٹے فلائٹ ان کی لڑائی کے وجہ سے لیٹ ہو گئی اور اس نے پہنچنا تھا، یا وہ 4 گھنٹے وہاں ذلیل ہوتا رہا روزے کے ساتھ ایئرپورٹ پر، تو یہ کتنا ظلم ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں اس لڑائی کے بعد آگے کیا معاملہ نکلتا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔